رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن صلوات. پھر بھی ایک مرتبہ صلوات. ذرا بلند تر سما. اعوذ باللہ نمبروں میں فرق ہے. خطبہ ایک ہے. اسی خطبے کو مجھے کابینہ نے حکم دیا ہے کہ اسی ہی خطبے پر ہی پڑھنا. جب مجھے امر کر دیا گیا تو انشاءاللہ میں انہی جملوں پہ ہم بحث کریں گے اور بحث سے 5 دن یہی خطبہ جاری رکھیں گے. جیسے جیسے بحث آتی چلی جائے گی میں انشاءاللہ اپنی مثال کے مطابق پوری کوشش کروں گا کہ ان کا مفہوم ہم اپنے لفظوں میں ادا کر سکیں. کہ حقیقتوں کو کما حقہ ہمارا سمجھنا ہے مشکل، لیکن چلو لفظوں کے سہارے سے ہم کسی مطلب تک پہنچنے کی
इंशाअल्लाह सही भी करेंगे, कोशिश भी करेंगे और आपका ताउन भी होगा, आपकी तवज्जो भी होगी, तब आप मेरे साथ हो जाएंगे इंशाअल्लाह, हम किसी मंजिल सरकार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, इरशाद हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जब यहाँ अलिफ लाम अल्हम्द में कमाल को ज़ाहिर कर रही है, तो फिर जहाँ जनाब अली फरमाएं कि हमद है अल्लाह की, खुदा जाने वो हमद का कमाल क्या होगा। इस हमद के कमाल में अल्लाह को जनाब अली अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं अल्हम्दु, हमद है अलहम्द। हमद का कमाल क्या होगा जिनका तर्जुमा अभी तक हम नहीं समझ सके। जनाब अली उसे लफ्ज़ अलहम्द से ताबीर फरमा रहे, अल्हम्दुलिल्लाह, हमद है अल्लाह के लिए, इसलिए कि वो लायके हमद है। हाय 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 हाय, जो लायके हमद है वहाँ हमद का कमाल क्या होगा। लायके हमद है, लायक, जब लायके हमद फरमा के अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए लफ्ज़ मेरी तरफ देखिए मेरे भाइयों, हमद है अल्लाह की। अद्दाल, जो अल्लाह खुद रहबरी करता है, खुद दलालत करता है, खुद खिताब देता है। ठीक है, जरा परंतर सलमान रहबरी करने की, इस पर बहस करेंगे। अद्दाल से दाल आई है, अद्दाल अला वजूद ही, कि जिसने अपने वजूद का पता दिया। अद्दाल, ये जो तर्जुमा लिखा हुआ है जनाब, उस तमाम ने तर्जुमा पते का पता दिया, ये सारों ने यही लिखा, रहबरी की लफ्ज़ किसी ने नहीं लिखी। अद्दाल, जिस जात ने पता दिया अला वजूद ही, अपने वजूद का पता दिया, बेखल्क ही, मखलूक को पैदा करके। और नहीं पर मारे, अल्लाह ने अपने वजूद का पता दिया मखलूक को पैदा करके, मखलूक बना के। तो अब क्या नतीजा निकला, मखलूक खालिक के वजूद का पता देती है, जात का नहीं। बहुत बड़ी बात है। मखलूक किसका पता देती है, मखलूक की लफ्ज़ ही बताती है कि किसी खालिक का होना जरूरी है, किसी खालिक का वजूद जरूरी है। मखलूक की लफ्ज़ ही दलील कर रही है, बता रही है किसी के खालिक होने की। यहाँ मालूम हो गया जितनी मखलूक है, जितनी, ये मखलूक अल्लाह के वजूद की दलील है। बात आगे बढ़े, यानी जितनी भी मखलूक हो गई, जिसे ये बेखालिक की लफ्ज़ का इतलाक होता है, वो खालिक की लफ्ज़ दलील क्या बनेगी, उसके खालिक, उसके वजूद की। तो मेरे साथ रही, जरा ऐसी सलवात पढ़ेंगे, रूहानियत जरा बढ़ जाए। ये लफ्ज़ जरा सकीन होगी। अद्दाले अल्हम्दुलिल्लाह, दाले जो दलालत कर रहा है, बता दे रहा है, रहबरी फरमा रहा है, बता रहा है, कई माने आप कर सकते हैं। अला वजूद ही, अपने वजूद के लिए बता रहा है, बेखल्क ही, मखलूक के जरिए जो अपने खालिक होने का, अपने मौजूद होने का पता दे रहा है। फिर फरमाया वबे मुहदसे खल्क ही अला असलियत ही, मखलूक के हादिस होने से, मखलूक के हादिस होने से अपने अजली होने का पता दे रहा है। खालिक का हादिस होना, हादिस के माने जिसमें तगय्युर पैदा हो जाए, जिसमें तब्दीलियां पैदा हो जाए। हुजूर
में हुदूस आ जाए। बाबे मोहदा से खल्क ही अपनी मखलूक के हुदूस से, अपनी मखलूक की मुख्तलिफ कैफियतों से अला असलियत ही अपनी असली होने की दलील बना रहा है, अपनी असली होने का बता दे रहा है। मालूम होता है जो असली होता है उसमें कैफियतें नहीं होती, अरे उसमें हालतें नहीं होती, उसमें हुदूस नहीं होता। हुदूस मखलूक की सिफत है, खालिक की नहीं। बाबे मोहदा से खालिक ही मखलूक के हादिस होने से किसके पता मिलता है? उसकी असलियत का, कि वो असली है। मालूम हो गया जो असली होता है वहाँ हालतें नहीं होती, वहाँ कैफियतें नहीं होती, वहाँ हरकतें नहीं होती, वहाँ सुकून नहीं होता। जहाँ दुनिया की कैफियतें न हो उसी को असली कहते हैं। मखलूक के हादिस देखिए हादिस होने की लफ्ज़ समझ आ रही है। हादिस होने से क्या मालूम हो गया कि वो असली है और अज़ल की इब्तिदा नहीं होती। मालूम है जो शायद हादिस हो वो इब्तिदा रखती है, जो हादिस ना हो वो असली होती। उसकी ज़ात असली है, अज़ल से है। खुदा ने अज़ल की तो इब्तिदा होती नहीं, इब्तिदा तो ज़माने की होती है। गौर नहीं फरमा रहे हैं। मालूम होता है अल्लाह ज़माने से भी पहले है, वो तो है, ज़माना तो सामने बना, बहस करेंगे अभी आ रही है बातें। इसलिए मखलूक का हादिस होना, मुख्तलिफ तग़य्युरात का मखलूक में आना, मैं कहता हूँ लफ्ज़ मखलूक ही तग़य्युर का नाम है। अल्लाह असलियत है, पता लगा अल्लाह असली है, उसकी असली होने की दलील है। खुदा जाने जब जनाब अली ने उसके असली होने का तसव्वुर तमाम कैफियत को हटा के कहा, तुम्हारे इल्म अली का कमाल क्या होगा। ये लफ्जों में बयान हो रहा है जनाब, आज इल्म की कैफियतें पहुंच रही है, तभी तो लफ्ज़े वज़ा हो रहे हैं। मखलूक के हादिस होने से दलील है उसके अज़ली होने। अज़ली का तसव्वुर समझा तभी तो लफ्ज़ अज़ल से ताबीर किया। वो जो अल्लाह के अज़ली होने का कमाल समझ ले उसे अली कहते हैं। वरना तसव्वुर समझ है लफ्ज़ अज़ली है, मुझे ऐसे लफ्ज़ ने है मुझे सहारा दिया। बाबे मोहदा से खल्क ही अला असलियत ही बाबे इश्तिबाहिहिम अला अल्लाह शबीहा लहू। इन लोगों की शबाहतें, बाहमी सूरतें एक दूसरे की बनाना, एक दूसरों की सूरतें बनाना दलील है, उसकी अपनी कोई सूरत नहीं। कितने बड़े बाबे इश्तिबाहिहिम की तरफ, मखलूक की तरफ है। मखलूकात की आपस में शक्लें, एक दूसरे की शक्लें बाहमी बनाना, मैं क्या कह रहा हूँ, इश्तिबाहिहिम शक्लें। अभी बहस करते हैं, अभी खुतबा याद है, इश्तिबाहिहिम अला अल्लाह शबीहा लहू, कि उसकी कोई शबीह नहीं है, उसकी कोई शक्ल नहीं है, उसकी कोई शबीह नहीं है। लोगों की शबाहत, यही पूछा गया मेरे छठे इमाम से, मौला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला क्या वजह है कि बेटा माँ बाप का होता है, समझना, बाप का बेटा होता है, खून एक होता है, माँ बाप का रिश्ता बिला फसल होता है, लेकिन बेटे की शक्ल बाप से नहीं मिलती, मिजाज नहीं मिलता, ख्याल नहीं मिलता, फिक्र नहीं मिलता, अंगूठे नहीं मिलते, कोड़े नहीं मिलते। मगर हमने हैवानों में, परिंदों में देखा है, कौवे सारे एक तरह के, जानवर सारे एक तरह के हैं, उनकी शक्लों में तो एक ही शक्ल, कौवे एक जैसे हैं नहीं है। अच्छा परेशान, एक जैसे आए हैं नहीं, मेरा लगता है ऐसे जैसे देखे ही नहीं, अब तो कुछ ही दे रहा है ना यार, देखे हैं, उनकी शक्लें एक जैसी है। आदमियों की शक्लें एक जैसी क्यों नहीं है?
हालांकि निशान तो आदमी से चलता है। मुस्कुरा कर मेरे इमाम ने फरमाया हैवानों की शक्लें इसलिए एक जैसी है, उनमें विरासत का कोई कमाल नहीं। उनमें कोई विरासत वाली शाय होती नहीं है। हैवानों में विरासत होती है, उनमें तो विरासत का झगड़ा नहीं। और फिर अगर एक ही तमाम की शक्ल हो तो फिर पता कैसे चलेगा वारिस कौन है, मालिक कौन है? अगर कोई चोरी कर ले तो फिर चोर कौन कहलाएगा? किसको पकड़ेंगे? शक्ल तो सारू की है, वो कहेगा वो है, वो कहेगा वो है, वो कहेगा वो है। फरमाया फिर अगर ये हो जाए, इज्तिमा हो जाए, तो फिर आदिल के लिए जरूरी है हुक्म जो है वो आदिल के मुताबिक करना। इसलिए अल्लाह ने शक्लें बदल दी है ताकि निजाम इस्लाम में कोई इज्तिमा ही ना हो। का मसला हल हो, बहुत बड़ी बात हो गई। इज्तिमा है एक वाक़ई इज्तिमा है, एक दूसरों की बाहमी मुशाबहत। ये बहस करेंगे अभी तो आगे बढ़ेगी ना। मुशाबहत अला अल्लाह शाबहा लहू भी लिखा है, बाद में शबीहा लहू भी लिखा है। एक नुस्खे में मैंने उसकी करेक्शन खुद की, शाबहा लहू लिखा है, लेकिन ये ज़ेर थी, मैंने कहा ये ठीक नहीं है, फिर मैंने उसे कहा शाबहा ठीक है, शबी भी एक लफ्ज़ तकरीबन दुरुस्त आती है। आगे सका फिर चूंकि ये अगले से ये जो असल खुतबा सही ने मुझे हुक्म दिया है अब शुरू हो रहा। सही ने ये फरमाया यहाँ से पढ़ना। मैंने सिर्फ इसका आपको तवज्जो दिलाने के लिए ये पहली दो जुमले कहे हैं, जिन्हें अच्छी ना लगे बेशक चले जाए, बच्चे सारे उनको अच्छी नहीं समझ लग जाए। अब जनाब नहीं से बात को, अब जनाब ने मिनहा लिखा हुआ, मिनहा में इसी खुतबे का एक जोश है। मिनहा कद ताला खुदा सही कद ताला तालिउन, इन्होंने तर्जुमा किया उभरने वाला उभर चुका है। खुदा जाने इल्म इमाम में उभरने वाले का कमाल क्या है। देखिए मैं सही मौजूद है, मैं लफ्ज़ों जब एक फाइल नकरा आ जाए वहाँ तामीम का तस्वर होता है। कद ताला तालिउन, हर उभरने वाला अपने कमाल में उभर आया। फिर तालिउन ने नकरे का तस्वर देख के हर वो शय जो तुलू होने वाली है अपने अपने मकाम में तुलू हो गई। गौर नहीं करना, हाय देखिए अभी खुदा की कसम आप उस बात तक नहीं पहुंचे। देखिए बात हो रही है पूरे आलमीन की, पर आलमीन में वो कौन सी शाय है जिसने तुलू होना है, इल्म इमाम में है। जब इमाम फरमाते हर तुलू होने वाली तुलू हो गई, तो फिर इल्म इमाम में कायनात की हर वो शाय जिसमें उभरने या तुलू होने का तस्वुर है वो इस जुमले में आ गई या नहीं? अब यही से पता चला वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। खुश हो गए, खुश हो गए। कद ताला त्वेले, तुलू से तुलू, तुलू त्वेला बाय ताला, तुलू हुआ, उभरा, जात निकला। कद ताला तालिउन, खुदा जाने कौन है जो तुलू हो रहे हैं। तुलू की लफ्ज़ के लिए होती है जिनके लिए गुरूब का तस्वुर ना लुत्फ नहीं लेते। खुदा जाने अली कितने गुरूब जानता है, कितने तुलू तो बहस हो रही है। तुलू की लफ्ज़ गुरूब के मुकाबले में आती है। जब तुलू कहा जाएगा तो फिर तुलू का तस्वुर कहाँ तक जाएगा। जिसके गुरूब को भी अली जानते हैं, उसके तुलू को भी जानते हैं। अब ये इल्म इमाम है, खुदा जाने ये दायरा एक कहाँ तक फैला हुआ है। कद ताला
सरकार फरमाते हैं तुलू होने वाला तुलू हो चुका, तुलू हो गया, तुलू होने वाला तुलू हो गया, उभरने वाला उभर आया, आया दलील है उभरते देखा है। और नहीं फरमा रहे हैं जो है भारी की मैं बता रहा हूं, उभरने वाला उभर आया, तुलू होने वाला तुलू हुआ। इमाम फरमा रहे हैं यार दिलचस्पी क्यों नहीं? फिर मैं किसको सुनाऊं? तुलू होने वाला तुलू हुआ, ये कह के फिर मेरा इमाम फरमाता है वलमा लाउ में लमा कहते जिसमें से नूर निकले, शोला निकले, लुमे की लफ्ज़ है। वलमा लामी हर चमकने वाला चमक उठा। खुदा जाने जिसको भी नूर की जरूरत थी नूर लेके चमक उठा। लामे क्या मतलब? हर नूर बता दे नूर, नूर लेके, बहुत बड़ी बात मैं कह रहा हूँ, नूर लेके चमक उठा। जुमला कह दो फिर कोई तो मरकज़ नूर बनाया है जहां से हर नूर लेने वाला। हाय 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 हाय। क्यों अंजलि ज्यादा क्यों देखते नीचे? यार नीचे क्या है? ना कुछ है यार, लाहौर में 13 दिन में नबी बरसी खत्म हुए, एक साथ बैठे आगे बैठे बुजुर्ग तस्बीह पढ़ रहे थे। बोलता है कि मजलिस में तस्बीह ना पढ़ी क्या, घर पढ़ी जाके। मैंने रोक दिया उसको, ऐसे देखा, मैं क्या पहले देख ले फिर तेरे को माफी मैं बाद में मंगा, पढ़ने में दूंगा जेब में डाल दूंगा, जेब में। और मैंने कहा यहाँ मैंने सुनने आए कोई जिक्र अच्छा होगा कि आपकी मारिफत बढ़ेगी, जो तस्वीर पढ़ रहा है नहीं कर तो मैं जिक्र कर रहा हूँ। कई बार जो होता तस्वीर पढ़ रहा हूँ उसका ख्याल तो तस्वीर में रहता, मुझे तो सुनते हैं। अच्छा जा कद ताला ताले उन तवज्जो फरमाएं जिसके आगे बहस कर ली है मैंने। से उभरने वाला उभरा। अलबत्ता इमाम के इल्म है पूरी कायनात में कौन नूरी मखलूक है जिन्हें नूर की जरूरत है। हर नूर का उभरने वाला लामिउन, हर लामिउन, हर उभरने वाला नूर से चमकने वाला चमक उठा। अगली लफ्ज़ ऐसी आ रही है, आए आए आए। वलाहा है हलवे वाली, लाहा लाम अलिफ है, लाहा लाएहुन, लाहा लाएहुन, हमजा और आगे फिर है हलवे वाली, लाहा लाएहुन, जाहिर होने वाला जाहिर हो गया, जो गैब को भी जाने उसे नहीं कहते। जाहिर होने वाला क्या हुआ? पहले गुरूब था या नहीं? इसका गुरूब होना इमाम जानता है, तभी तो कहा और जो गुरूब था जाहिर होने वाला जाहिर हो गया। तो इमाम के नजदीक कौन सी शाह है जो उससे इमाम से पोशीदा? जाहिर, जाहिर होने वाला जाहिर हो गया। फिर इमाम ने एक निजाम आलमीन के लिए बेहतरीन लफ्ज़ गई, मैं जल्दी लफ्ज़ को आपको समझाए, टेढ़ा सीधा हो गया। अल्लाह जाने टेढ़ा कौन था और सीधा कैसा? क्या कह रहा है मेरा? वादा दला एतदाल में आ गया। एतदाला माइलुन, माइल होता है किसी की तरफ, माइल है ना आपकी तरफ, यार ये बच्चा माइल है, ये माइल माइल समझते हैं ना? अच्छा कुछ नहीं कह रहा माइल, वादा माइलुन, माइल के माने इन्होंने टेढ़े की लफ्ज़ की, क्योंकि शरीयत के निज़ाम पे चला है, टेढ़ा सीधा हो गया। खुदा जाने वो सीधा कौन है और टेढ़ा कौन है।
تو نہیں بیٹھے؟ چپ چپ زیادہ ہے کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ خوشی بھی ہے، ذرا برکت صلوات پڑھ دیتا وَاسْتَبْدَلَ اللَّهُ بِقَوْمٍ قَوْمًا بِزَمَانٍ بِيَوْمٍ يَوْمًا، اللہ نے تبدیل کیا، بدل بنایا، بِقَوْمٍ قَوْمًا، ایک قوم کا بعد میں دوسری قوم، پہلی قوم کی کیا بن گیا ہے؟ بدل بن گیا ہے۔ کیا بات ہے؟ کیسی بڑی بات؟ پہلی قوم کی خدا کے واسطے سمجھے امام کیا فرما رہے ہیں؟ پہلی قوم فَاسْتَبْدَلَ اللَّهُ، اللہ نے بدلا کس کو؟ بِقَوْمٍ قَوْمًا، ایک قوم سے اس کے بدلے میں دوسری قوم۔ لگتا مجھے یہ ہے جو جو امام زمانہ کی آمد قریب ہوتی چلی جا رہی ہے، حقیقت کچھ مختلف ہوتی جا رہی ہے۔ میں کیا نتیجہ نکال دے رہا ہوں؟ قوم کو قوم سے بدلا، اولاد تو نہیں کیا، نسل تو نہیں کی چل رہی، نسل تو وہی ہے، قوم وہی ہے، لیکن تبدیلی کس میں آئی؟ عرفان میں بھی آئی، عمل میں بھی آئی، عقیدے میں بھی آئی، فکر میں بھی آئی، پہچان بڑھی گھٹی نہیں۔ اب ملاحظہ کرنا، آج سے 20 سال 30 سال 40 سال پہلے کیا تھا؟ صحیح آپ ہم مرکز میں رہے، 20 سال پہلے کیا تھا؟ اب کیا ہے؟ یہ ماحول تھا 20 سال پہلے، 40 سال پہلے تھا یہ ماحول نہیں تھا جو اب ماحول ہے۔ یہ تبدیلی کس نے کی ہے؟ معلوم ہوتا ہے ولایت علی پھیلانے میں خود اللہ کا دخل ہے۔ اللہ نے تبدیل کیا، قومن، دن کو دنوں کے ساتھ، دن تو وہی تھے نا، گزرے ہوئے زمانے میں کیا تھے، موجودہ میں کیا تھے، لیکن موجودہ میں کیا ہو رہے کتنی، یہ پہلے اتنی مجالس تھی، اتنی یہ امام بارگاہیں تھی، اتنا ماحول تھا، اتنا فکر تھا، اتنی معرفت تھی، اتنا عرفان تھا، اتنی منتظمین تھے، اتنی مجلسیں کرانے والے، اتنی سننے والے تھے نہیں تھے، اب ہیں۔ پھر یوم کو یوم سے بدل دیا یا نہیں بدل دیا؟ دن وہی ہے، فکر بدل گئے، دن وہی ہے، عرفان بدل گیا، دن وہی۔ اس عرفان کے بدلنے میں کس کا کمال ہے؟ اس کا اپنا کمال نہیں۔ خدا کی قسم اگر مجھے اجازت دے تو میں لفظ کہہ دوں، اس آزاداری کے پھیلاؤ میں آپ کا کوئی دخل نہیں، توحید کا دخل۔ ذرا روک کے تو دیکھیں میں دیکھوں کیسے۔ تبدیلی کس نے کی؟ کیسے اشارے ہو رہے ہیں؟ لفظوں کے اندر اشارے ہیں۔ فَاسْتَبْدَلَ اللَّهُ بِقَوْمٍ قَوْمًا، قوم تو نسل تو وہی آئی۔ ایک میں لفظ کہوں لفظ اگر آپ خوش ہو جائے گا میں کہوں، یہ جو میں خوشی کے دن ہے، جناب مالک اشتر نے کہا بولا میں نے بھی اتنے مارے ہیں، یوم یوم میں بدلے، آ گئے نا مومن،
بسم اللہ گیا تشریف ہے یوم بے یوم یوم بے اللہ خوشی ہوگی سے آپ تشریف لے آتے آپ دل اتنا ہو جاتا ہے آپ بیٹھے ہوتے بے یوم یوم یہ کیسے بدل جاتے ہیں پچھلے دن یوم سے بدلتے ہیں لے قومن نسل وہی چلی آ رہی ہے اس قوم کا معیار بدل گیا فکر بدل گیا ذکر بدل گیا عمل بدل گیا عرفان بدل گیا پہچان بدل گیا یہ کس نے یہ صلاحیت کس نے دی ہے یہ کس نے یہ قوتیں دی ہے اللہ کہہ رہا ہے خود امام فرمایا اللہ نے دی ہے یہ کیوں دی ہے تاکہ جس نے آنا ہے ان کو پہچان کرنے کے لیے ذہن پہلے سے تیار ہوگا امام زمانہ میں آنا ہے یا نہیں آنا ہے آنا ہے جب آنا ہے تو مومنین کے ذہن تیار ہوں گے یا نہیں ذہن ان کی صلاحیتیں بڑھیں گی یا نہیں علم و عرفان و معرفت بڑھے گا یا نہیں جتنی بڑھتا چلا جائے گا اس لیے پہچاننا تو ان کو ہے جب ان کا عرفان بڑھے گا توحید کا خود بخود ہو جائے گا ان کے عرفان پر منحصر ہے توحید کا عرفان ان کا عرفان جب بڑھتا چلا جائے گا اس لیے سرکار فرماتے ہیں اچھا اگلی لفظ میں نے تین چار جتنے میرے پاس بلاغہ تھے دلدار سب سے پہلے لکھے وہ بھی میرے پاس ہے پھر اگلی لفظ عجیب آئی ہے فَاسْتَبْدَلَ اللَّهُ بِقَوْمٍ قَوْمًا بِيَوْمٍ يَوْمٍ وَانْتَظَرْنَا الْخَيْرَ کسی نے خیرہ بھی لکھا کوئی خیرہ خیرہ خیچری کے زیر بھی لکھی کسی نے خیرہ کی لفظ بھی لکھی ہے اس خیرہ کو میں نے کئی زاویوں سے مختلف اس میں نے دیکھا اسی میں صرف غیرہ تھا باقیوں میں غیرے کی لفظ نہیں خیر نہیں تھی خیر نہیں تھا خیر تھا لکھنے والے کاتب جو ہوتے ہیں وہ بھی کبھی ڈنڈی مار دیتے ہوتا تھوڑا سا ہمارے لیے مشکل بن جاتی ہے خدا گواہ ہے اس خیرہ اور خیرہ کو کتنی گھنٹے مجھے لگے تلاش کرنے میں کہ اللہ کرے میں لفظ صحیح پڑھوں خیرہ ہے لیکن خیرہ ہے لیکن زیادہ تر مجھے خیر کی لفظ اس لیے آئی کہ آذان میں ہے حی علی خیر خیرہ کی لفظ زیادہ آیا ہے خیر کو سمجھ گئے اب جناب علی فرماتا ہے وانتظرنا خود امام علی خود فرما رہا ہے شاید بات کرے خدا کی فرمان جھوم گیا پورے کمرے میں کھڑا ہو گیا وانتظرنا خیرہ یا خیرہ انتظار المجدب المطر ہم نے خیر کا خیر سے گمراہ کیا ہے امام کی آمد کا ایسے انتظار کیا جیسے قحط زدہ بارش کا انتظار کیا پتہ وہاں لگتا ہے جہاں قحط پڑ جائے پھر پتہ لگ جائے کہ بارش نماز استسقاء کیسے پڑھی جاتی ہے نماز کیسے پڑھی جاتی ہے کہتا ہے تو پتہ لگے گا کہ بارش کسے کہتے ہیں ہم نے انتظار کیا خیر کا اس خیر سے مراد جائے ظہور امام زمانہ انتظاراً مجدب مجدب کہتے ہیں قحط زدہ مطر منے جس طرح قحط زدہ بارش کا انتظار کرتا ہے ہم بھی اس خیر کی انتظار کی ہم نے کی تم بھی کرو ہم نے بھی کی
خدا کے زمانے میں نہیں پڑھی؟ صحیح، ان کے زمانے میں نہیں پڑھی، جب اپنی خلافت کا زمانہ آیا اس میں پڑھے، پھر خیر سمجھ لے، خیر ہی ولایت علی لیکن رسول کے ہوتے ہوئے میں منتظر انتظار نہیں کریں گے. خدا جانے رسول کے بعد کیا انقلاب آیا. میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں. ہم نے انتظار کیا، کس کا؟ ایسے انتظار کیا. کس کا انتظار کیا؟ خیر کا. وہ خیر کیا ہے؟ ولایت علی ابن ابی طالب. رسول نے تو خیر کا اعلان کیا نا. میں گہرائی میں پھر نہ جاؤں. آپ پریشان ہو رہے ہیں. آپ پریشان کیوں ہو جاتے ہیں؟ آپ پریشان ہوتے میرے وہ ذہن سے آشا نکل جاتی. چلو اور کیا کر رہے ہیں؟ رات کے تو آئے نہیں، بیٹھے بیٹھے بن رہی ہے. فانتظرنا بخیر. سرکار بھی فرماتے ہیں انتظار میں تھا. جنہوں نے میری ولایت کو نہیں مانا شاید اب مان لے. ہائے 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 ہائے. نہیں مانا تو انتظار ہوا. خیر کو مان لیا جاتا تو جناب علی دوبارہ انتظار کیوں کرتے؟ سیانے بنے نا یار. خدا کی بات سے سمجھے نا معصوم کیا فرما رہے ہیں؟ وانتظرنا. اور انتظار بھی اتنی سخت تھی جیسے قحط زدہ بارش کا انتظار کرتا. کیا مطلب ہوا؟ روز کہتا ہے بارش دے، روز دعا مانگتا ہے، روز دعا مانگتا ہے، کرتا ہی نہیں. امیر فرماتے ہیں ہم بھی منتظر تھے کہ وہ وقت آئے کہ میری ولایت پر ملا مانی جائے. اچھا چلو بس تب وانتظرنا خیر. اچھی نہیں لگی کیا لگی ہے؟ اچھا شکر شکر شکر. وانتظرنا خیر. انتظار المجدب بالمطر. جو بارش کا انتظار کرتا ہے قحط زدہ اس طرح انتظار ہو کے اب فرماتے انما حاصل لگا اتنی باتیں کر کے او میں قربان ہو جاؤں. او خدا واسطے میں قربان ہو جاؤں. اب حاصل لگایا انما الائمۃ. لوگوں یہ جو 12 یا 14 معصومین ہیں، 12 امام ہیں. کون لگا رہا ہے امام؟ انما الائمۃ. یہ جو ائمہ امام کی جمع ہے، امام ہے. اب یہاں ہم ابھی پہلے میں 12 کا تصور دے دوں آپ کو. انما الائمۃ. یہ جو 12 ہیں، کتنی بڑی باتوں کے بعد کیا کہا؟ انما الائمۃ. یہ جو 12 امام ہیں. ادھر ادھر نہ دیکھے میرے بھائی، نہ دیکھے میں بڑی لفظ کو روکے ہوئے ہوں. انما الائمۃ فرمایا یہ جو 12 امام ہیں قوام اللہ ہے اللہ خلق ہی. یہی پوری خلق کے ستون قائمون قائمتن. آگے کیا ہے؟ قوامون ہے صحیح. اے مبالغہ میں کیا آتا ہے؟ قائمون قائمان قائمون قائمتن قوامون. قوامون آگے نہیں پڑھتے تھا پریشان نہ. یہ جو قوام ہے، قوام مبالغے کو ظاہر کرتا ہے. ہم ہی
साथ में लिखा है अल्लाह के हवाले से। कायमुन अल्लाह जब आता है तो हुक्म और तसर्रुफ के माने में आता है। हम ही पूरी खाल्क पर निगरान और हाकिम हैं। मासूम क्या बोला? बस हम ही हाकिम हैं। आइमा की लफ्ज आ गई, हाय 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 हाय। आइमा की लफ्ज में देखिए नबी निकल गए, रसूल निकल गए, रसूलों की बात नहीं हो रही, फकत इन 14 की बात हो रही है। आइम्मा तो ये जो आइम्मा है, आइम्मा इमाम की जमा, आइम्मा इमाम के नजदीक से आइम्मा आ रही है। इन्नमल आइम्मा तो ये जो आइम्मा है, इमाम है, कुफामुल्ला है, अल्लाह के कुफाम है। कुफाम कामा यकुम से ये बात भी मैं ढूंढे नसर यम सुरूना लाजिम कुफामुन अल्लाह खल्क ही जितनी खल्क है कुछ नहीं होती, सिर्फ कराची की खल्क नहीं है, मछलियां नहीं, समंदर वाली कुफामुल्लाह है, अल्लाह के कुफाम है। यानी क्या किन के कुफाम है? अल्लाह के लिए। अल्लाह नहीं कहा कि मैं कुफाम हूँ। सही मैं क्या कह, अल्लाह की बात नहीं हो रही। ये जो खल्क के कुफाम है, अल्लाह कह रहा है, इमाम कह रहा है हम हैं। अल्लाह ने हमें बनाया ही खालिक का सहारा है। अब मैं बस कहूँ खालिक कायम ही हमारी वजह से है। कुफामुल्लाह है, अल्लाह के कुफाम है, अल्लाह खालिक ही उसकी पूरी मखलूक पर, जमीन है आसमान। अब बात होता है जब पूरी कायनात का एक क्या है, सहारा है, सुतून है, किवाम है, बहस करेंगे तो फिर इनको कितना इल्म देना चाहिए खाली, कितना ना कितना इल्म देना चाहिए, कितना इल्म देना चाहिए। अच्छा आप खुश हो जाए, जरा नारे भी तो लगवा दिए। सरकार अम्मार इब्न यासिर कहते हैं कि जनाब अली अलैहिस्सलाम बैठे हुए मस्जिद नबवी में अकेले बैठे। मैं किसी काम के लिए थोड़ा सा इधर हुआ, लेकिन जनाब अमीर अलैहिस्सलाम गौर नहीं फरमा रहे। जो जनाब अली के साथ बिला फासला के बैठ जाए उसके अम्मार कहते हैं। कैसे इंसान है यार, कैसे अम्मार कहते हैं। मैं सरकार के साथ थोड़ी सी कूफा में कोई नहीं है, सिर्फ सरकार है। सरकार है जनाब, सरकार में ये गमा तो साकिबा में भी है, मुर्जात आले मोहम्मद ले उसमें भी है, और फिर वाक़या में है कि जनाब अली है फरमाया हाँ ये सही कहता है, तस्दीक कर लो। जनाब अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ ये सही कहता है, तस्दीक कर लो। जब बोले जनाब अली तो मार के देख कोई नहीं, कई बार कदमों में सारा किया मौला, जब राज हो जाए तो ऐसा रखना पड़ता है। मौला है कोई नहीं, कैसे बातें फरमा रहे हैं? बस गिरा के मेरे मांगे पापा जरा ऊपर देख, जाले में देखा तो एक कबूतर और एक कबूतरी बैठी। कबूतर और कबूतरी दो सरकार ऊपर बैठे हुए। सरकार ने बोला मैंने इनको कहा, इनको वो कहेगा जो इनकी बोली समझे। खुदा की यही बात बोलियों की तफसीलें उठाई जा रहा है, तफसीलें उठाए पूछा गया। फिर बाद में एक बात आती है, किसी बात मंतिका तैर की, तो उन्होंने कहा कि हम तो समझते थे सुलेमान ने दाऊद को सिर मिली हुई है। मेरे बाप ने फरमाया वो मेरा नाम लेके तो इल्म मांगा।
مجھ سے ہٹ گئی ہے، کسی اور کی طرف توجہ ہو گئی ہے۔ اور نہیں فرما رہے، اللہ جانے یہ توجہ ہوتی کیا ہے۔ کبوتری نے کہا، کبوتر نے کہا تیری توجہ سمجھ گیا ہے نا؟ اچھا کراتی تو سمجھ لیتے ہیں، ادھر کسی اور کی طرف ہو رہی ہے، میری طرف تو ہوئی۔ اس نے کہا نہیں ایسی بات نہیں۔ اس نے کہا میں کیسے مطمئن ہوں؟ کہا میرے اس امام کی قسم جو عصمتوں کو محفوظ رکھے اسے علی کہتے ہیں۔ جب دوسرے کبوتر کا مجھے اطمینان کیسے ہو؟ کہا اس امام کی قسم جو نیچے بیٹھے ہیں۔ میں نے کوئی بھی جان توجہ ہی نہیں کی۔ انہوں نے کہا مجھے اطمینان نہیں ہو رہا۔ کبوتری نے کہا اطمینان نہیں ہو رہا، میں نے کہا ہے یہ سچ کہتا ہے، اطمینان کر لے۔ اور نہیں فرما ہائے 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 اطمینان کر لے۔ کیا نہیں کرنا میں نہیں دستا، اطمینان کر لے یہ صحیح کہتا ہے، صحیح۔ جب امام نے یہ کہا نا صحیح کہتا ہے، وہ مطمئن ہوئی اور فوراً کبوتر نے کہا تو اس سے میں محبت ہی اس لیے کرتا ہوں کہ تجھ سے میرا ایک بیٹا ہو جو میرے سہیلی سے محبت کرتا ہے۔ ایک امام ایسے ہونے چاہتے تو ہر شہر کی بولی سمجھے جب پورے خلق کا سہارا ہے۔ میں اپنے بولیوں کی کافی پتا نہیں ہے۔ اب فرمایا کفام اللہ علی جمی کفام اللہ علی خلقہ وعرفاؤہ علی عبادہ۔ سبحان اللہ۔ یعنی امام فرماتے ہیں یہی ائمہ حاصل کہہ کے فرمایا، یہی امام عرفاؤہ، عرفا عارف کی جمع عرفا، مبالغہ آتا ہے بابا، یہی عرفا ہیں۔ عرفا کا لفظ اگر میں کہوں یہی اسے بہتر جاننے والے ہیں۔ کتنی میں نے محنت کی اس لفظ پر، آپ ابھی بات سمجھ آگے میں کہتا ہوں یہی عرفا ہے توحید کو جاننے والے۔ اسی لیے تو رسول نے فرمایا علی اللہ کو یا تو جانتا ہے یا میں جانتا ہوں۔ اس کی پہچان جب یہ حدیث آیا نہیں، اللہ کو تو پہچانتا ہے یا میں پہچانتا ہوں، اور مجھے یا تو پہچانتا ہے یا اللہ پہچانتا ہے۔ یہ لفظیں کہیں تو آپ کو پھر دقت کیوں ہوتی ہے؟ اسے یا اللہ پہچانتا ہے یا میں تجھے پہچانتا ہوں۔ البتہ پہچان کا معیار کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ عرفاؤہ بس علی عبادہ، جتنی عباد ہیں، عباد عبد کی جمع ہے، عبد، اس میں لمبی بحث ہوگی عبد کے جتنے عرفا ہیں یہی ائمہ۔ عارف بن ہی نہیں سکتا جب تک علی کی ولایت نہ مانے۔ خدا کی قسم ہے، جب تک نہیں مانے گا صحیح عارف نہیں ہوگا۔ عالم ہونا اور ہے، عارف ہونا، عالم اور عارف ہو۔ میں نے کئی مرتبہ یہاں بھی دہرایا، میں جلدی سے بات دہرا دوں تو پھر بات میں آگے بڑھاؤں۔ ایک عارف گزر رہا تھا، عارف بیٹھا ہوا تھا، جب سامنے سے گزرا تو اس نے روک لیا، بھائی ذرا رک جا، رک گیا، بتا کتنی عمر ہے؟ اس نے کہا 20 سال۔ کہتا ہے داڑھی سفید ہوگی لگتے تو 60 سال کے ہو۔ نہیں سمجھ آئی؟ یہ عارف کہتا ہے 60 سال کے لگتے ہو، داڑھی سفید ہے، کہتا ہے 20 سال، کہتا ہے عمر 8 ہے میری 60 سال کی،
لیکن شمار میں 20 سال سے کیوں کرتا ہوں کہ 20 سال سے اقرار ولایت علی کی اب عمران صاحبی کے بات ہے. عمران صاحبی نے جناب امام علی رضا علیہ السلام اللہ ابھی ہے 5 منٹ ہے اس میں میں یہ چاہتا ہوں اگر زیادہ وقت بھی نہ لوں کل بھی تو آنا ہے دو میں دیتا آپ نہیں جانا. جناب عمران صاحبی اب دیکھیں پڑھا کریں کتابیں لیا کریں علوم اخباری نظام پہلی جب جب جناب علی علیہ السلام نے یہودیوں کو نصرانیوں کو زرتشتیوں کو تمام کو جب شکست دی علمی شکست دی امام نے فرمایا کوئی ہے اسلام پر سوال کرنے والا میں علی جواب دینے کے لیے تیار. یہی عمران صاحبی دہریہ میں دہریہ یہ کھڑا ہو گیا کھڑا ہو گیا تو سارے جانتے تھے کھڑا ہو گیا تو اس نے کہا مولا اگر آپ حکم نہ دیتے سوال کا میری ہمت نہیں تھی کہ میں سوال کر سکتا آپ نے حکم دیا مجھے سہارا ہو گیا سوال کرنے میں ایک سوال کرتا ہوں صحیح آپ نے بالکل لوگ جب اس نے کہا میں سوال کرتا ہوں لوگ کانوں سے کان ملا دیا لوگوں کہ اس کی بات کہیں سوال کی بات ہمیں سمجھ مت نہ آئے اس طرح متوجہ ہو گئے. سرکار نے بولا پوچھو نہ پوچھنا چاہتے ہو اس نے کہا مولا سب سے پہلے کون تھا اور سب سے پہلے کون بنا سب سے پہلے کون تھا اور سب سے پہلے اللہ نے کس کو بنایا یا میں جلدی سے کہتا ہوں آپ کہتے ہیں چلو جی یہاں تک پہنچایا کون تھا سب سے پہلے سرکار امیر المومنین فرماتے ہیں فلم ہوا وہ تھا لم یکن معہ شیء کوئی شے اس کے ساتھ نہیں تھی وہ تھا اور وہ کسی کیفیت کا پابند نہیں تھی کسی عرض کا عربی کیفیت کو کہتے ہیں کسی عرض میں پابند نہیں تھا وہ بغیر کسی کیفیتوں کے کمال تھا. تھوڑی بات ہے نہ تجھے نے سنا تھوڑی بات ہے تو آتا ہے آپ سمجھ سمجھ آتی کون سا کوئی سمجھانے آئے تھا کوئی کیفیت نہیں تھی. اب اسی اللہ نے عمران سب سے پہلے ہمیں بنایا ہماری بھی کوئی کیفیت نہیں دیکھے جا کے ہماری بھی اپنی کوئی کیفیت نہیں تھی. ہم کسی کیفیت کے پابند اپنی کیفیت کے پابند اپنی ہی لفظ ہے صحیح خیال کرائیں اپنی کیفیت کے ہم پابند نہیں تھے. جیسے وہ کمال تھا ذات میں ہم کمال تھے وجود میں. ہائے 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 ان کو کون سمجھے وہ میرا بابا ان کی حقیقتوں کو کون جانے. ہم بغیر اپنی کیفیتوں کے ہمیں کسی یہ لفظ لکھیے اگر نہ ہو میں پابند لفظ لکھیے ہمیں کسی جگہ نہیں ٹھہرایا چونکہ مقام ہی نہیں تھا. پھر کیا تھے کسی شے میں ہمیں نہیں ٹھہرایا چونکہ کوئی مقام ہی نہیں. وہ لا مکان تھا ذات میں یہ لا مکان تھے. اللہ جانے کیا وجود ہے یہ جانے وہ جانے ہمیں کیا خبر بابا. ہمیں کسی کا مثل نہیں بنایا کیونکہ ہمارا مثیل کوئی نہیں تھا. ہمارا کوئی مثیل نہیں ہمیں بنایا ہم تھے. یہ کہتے باب نے بولا اگر ہم نہ ہوتے دنیا کو خبر ہی نہ ہوتی تسبیح ہوتی کیا.
تحلیل کیا ہے, لا الہ الا اللہ کیا ہے, تقدیس کیا ہے, تقدیس تحلیل. خبر ہی نہ ہوتی عالمین کو اگر ہم نہ ہوتے. میں نے کئی دفعہ دہرایا, اس لیے تو ہم کر کے انہوں نے صحیفہ کاملہ میں بھی صحیفہ الویہ میں پہلی لفظ ہے جو خطبے کی ابھی میں نے پہلی لفظ پڑھی, الحمدللہ ہے اول محمود. حمد ہے اس اللہ کی جو پہلا محمود ہے, حامد نہیں. پھر کنہوں نے حمد کی, وہ کیا کہلایا, محمود. میں پھر دوہرا دوں, ساتھ آگے. اول محمود و آخر معبود. سمجھ صحیح سمجھ, آخر معبود. اور محمود اول ہے, معبود آخر ہے. کیا مطلب, پہلے نہیں, کیا مطلب. اچھا نہیں آنے بیٹھے, اب بیٹھتے آخر معبود میں جناب علی فرماتے ہیں صحیفہ الویہ پہلی میں جو کہا اول محمود و آخر معبود. آخر معبود کی کیا معنی, معنی یہ ہے جب تک معبود رہے گا ایک عبد کا رہنا واجب ہے, اسی عبد کو امام زمانہ. کون ہے امام زمانہ؟ انشاءاللہ کل یہی سے بات کو آگے بڑھائیں گے. پروردگار بخش